वेलकम बैक नाज़रीन, वफाकी बजट 2025-26 के सिलसिले में जो हम मेट्रो 1 टीवी चैनल और चैनल 5 पे बैकवर्ड चल रहे हैं और इस वक्त हम मौजूद हैं और कोच होस्ट में साथ बुशरा भी मौजूद हैं और हम दोनों हज़रात जो इस वक्त जो एक प्रोग्राम कर रहे हैं वफाकी बजट पे ही। हमारे वक्फे जाने से पहले हमारे इन तीनों मेहमानों ने अपने अपने ख्यालात का इजहार किया और हमने आपको कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ज़ुबैर मोतीवाला और जावेद बिलवानी की भी उनके अपने तहफ़्फ़ुज़ात भी सुनाए। अब हम ये देख रहे हैं कि क्या वफाकी बजट एक आम आवाम की तो अभी तक कोई उनका तबसरा नहीं आया कि वो खुश है या नहीं है, लेकिन 10% जो उनकी तनख्वाहों में इजाफे की बात हुई है वो यकीनी तौर पर खुश होंगे। लेकिन यहाँ पर एक बात ये बता दे कि ये जितने फिगर्स भी दिए जो अंदर की खबरें आप लेकर आ रहे हैं ना, वो भी बताएं कि ये बहस होनी है अभी कौमी असम्बली में, इसको बहस होनी है, कैबिनेट असम्बली में बहस होगी, फिर सेनेट पे जाएगा और यकीनी तौर पे इसमें कुछ फिगर्स जो हैं उसमें रद्दबदल होंगे। सिर्फ मिसाल के तौर पे सोलर टैक्स पे जो 18% सेस लगाया गया इस पर तवील बहस होगी, प्लस 10% की जहाँ तक इनकम अपना तनख्वाह के बढ़ाने की बात हुई तो पहले भी ये बात हो चुकी है कि IMF राजी नहीं है। IMF 5% तक राजी था या 7.5% तक राजी था, लेकिन अब ये 10% प्राइम मिनिस्टर ने की है, ये बात मानी जाएगी या नहीं मानी जाएगी। इसके अलावा बहुत सारे फिगर्स जो हैं ये तब्दील होंगे, तो इसलिए ये वफाकी वज़ीर ख़जाना ने ये फिगर्स दे दी हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसमें तब्दीली होगी। अभी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, अभी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी, अभी बहस बाकी है। इम्प्लीमेंटेशन तो 1 जुलाई से होगी, 1 जुलाई से पास होने के बाद 1 जुलाई से होगी, जब सेनेट से सबसे पास जब बजट पास हो जाएगा। जब हम ब्रेक पे थे तो ब्रेक पे भी एक बजट को हम डिस्कस कर रहे थे, आपसे मैंने सवाल किया था कि क्या ये बजट आप लोगों के लिए एक सरप्राइज था कि यार ये क्या, हमने तो कुछ और सोचा था। जी नहीं, ये मैं आपको बताऊं कि 3 महीने पहले जब हमारी इनसे ऑनरेबल मिनिस्टर साहब से मुलाकात हुई थी, उन्होंने कहा दिस टाइम वी हैव स्टार्टेड एक्सरसाइज 3-4 months बिफोर बजट एंड दिस बजट वोंट बी अ सरप्राइज। एंड ही लिटरली वेंट टू एवरी फेडरेशन आए, एप्टमा आए, इनके कराची चेंबर आए, कौन सा चेंबर है जहाँ नहीं गए, उन्होंने लोगों को नहीं सुना और उन्होंने लोगों को इंडिकेशंस भी दे दी व्हाट विल बी इन बजट। यस, वी हैव डिस्कस कि जब आप बात करते हैं कि 11% ऑफ द इकोनॉमी, ये मेरी फेडरेशन में मेरी खुद बात हुई थी कि जब आप 11% टैक्स टू जीडीपी बात कर रहे हैं, अगर आपका टैक्सेबल जीडीपी 40% है तो इट बिकम 44% फॉर द पर्सन हु इज पेइंग द जीडीपी। ही सेड यस, वी विल मेक श्योर कि हम इसको एक्सपेंड करके अब बढ़ाएं और लोगों को रिलीफ दें, विच ही डिड। आप पहले देखें ना कि आपके जीडीपी की जो इंडस्ट्री है आज खुद आप सर्वे के हिसाब से 18% है। 18 में से आप आईपीपी शाईपीपी निकाल दें, वो तो इंडस्ट्री नहीं है, वो तो बॉन्ड है, उनको हटा दें तो 12-14% इंडस्ट्री से जब आप 40-50% से ऊपर 50% से ऊपर टैक्सेस ले रहे हैं तो ऑब्वियसली वो बर्डन रहेगी। उसका हल सिर्फ ये है कि आप टैक्स बेस बढ़ाएं। अच्छा, एसएमईज के बारे में बताएं जी। एसएमई में भी देखिए, हमें एसएमईज को भी थोड़ा प्रमोट करके, कॉटन इंडस्ट्रीज को भी प्रमोट करके जी वो सारा देखिए, मैं लेकिन हमने देखा कॉटन इंडस्ट्री तो बिल्कुल खत्म हो गई है जी। उसकी वजह है, उसकी वजह टैक्सेशन सिस्टम था कि आपका टैक्सेशन सिस्टम इतना अप्रेसिव बनाया गया कि वो बंद हो गई। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, एक हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्लांट बंद हुआ है, उन्होंने कंसेशन और सब कुछ लेके अब 18% का ईएफएस का अगर हाइड्रोजन पेरोक्साइड बाजार में बिक रहा है, वो कैसे चलेगा 18% से? बंद हो गया। बिल्कुल, ये एक मिसाल बता रहा हूँ। अब कोई बटन आज से आपको बताऊं कि टेक्सटाइल में 19.50 बिलियन डॉलर जो है वो हमने 22 में अचीव किया था, जिसमें $1.5 बिलियन की खाली इंपोर्ट थी ऑफ कॉटन, नथिंग एल्स। 18 बिलियन आपकी खालिस 17.5 बिलियन थी। आज आपकी सारा मरकब के मेरे ख्याल में 18 बिलियन भी नहीं पहुंचेगी और उसमें ऑलरेडी माशाल्लाह 6 बिलियन की तो इंपोर्ट्स आ गई, जिसमें सिर्फ 1.5 अरब की कॉटन है, 2 अरब का यान आ गया, 1.5 अरब का कपड़ा आ गया। एक चीज यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपसे मालूम करना चाहता हूँ, क्योंकि 3,000 का टैक्स है। अमेरिका ने कहा कि टैरिफ में बराबरी करो, ठीक है जी। आपकी जो टेक्सटाइल की इंडस्ट्री की सबसे ज्यादा जो है यूरोप है, अमेरिका, ठीक है जी। अब आप मुझे बताइए कि जब टैरिफ पे अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान जब इक्वली तौर पे कुछ मसला होंगे, जब होगा तो आपकी एक्सपोर्ट पर फर्क पड़ेगा? बहुत पड़ेगा, पॉजिटिव होगा। वो इसलिए कि जो वो टैरिफ चाह रहे हैं वो हमारे पहले ही जीरो है। जैसे कॉटन पे दुनिया में उन पे टैरिफ है, हमारे यहाँ जीरो है, तो वी हैव अ बेटर नेगोशिएटिंग प्रोसेस। अगर आप देखें कि सारे रीजन में हम पे सबसे कम लगा था, वो भी हमारा डेफिसिट ज्यादा था, मगर हम उस अगर एज को खोदेंगे कि जी हम थोड़ी सी लालच करें कि जी हम, देखिए वो तो लालच भी नहीं है। ईएफएस में जो सेल टैक्स है वो रिफंडेबल है, जैसे लोकल से रिफंड होगा वैसे इंपोर्ट से रिफंड होगा। सर फाइलर्स नॉन फाइलर्स पे बात करूंगी सर, इस पे डिटेल बात करूंगी मैं, उससे पहले आप अपनी बात कंप्लीट कीजिएगा जो इससे पहले आप कमेंट कर रहे थे। जी गालिबन हम बात कर रहे थे बजट के हवाले से एक्सपोर्ट के ऊपर जो है। देखिए जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है वो मैंने पहले आपको अर्ज किया, हम वो कम्पीट करिए विद द वर्ल्ड।
ہمارا جو مقابلہ ہے، پہلا ہمارا مقابلہ ہمارے ریجنل کمپیٹیٹرز سے ہے، ہمارا بنگلہ دیش ہے، چائنا ہے، ہمارا پڑوسی ملک ہے، ویتنام ہے، پلس وہ ہے شری لنکا ہے. سو ہمیں جو مین جو ہمیں جو ہوتا ہے ہرڈل ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ دیٹ از کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس. ٹھیک ہے، جب ہم جاتے ہیں وین وی ایگزبٹ ان دی انٹرنیشنل ورلڈ یا ہمیں بائر سے انٹریکشن ہوتا ہے تو وائی آر وی ایکسپینسو؟ بیکاز ہماری کاسٹ زیادہ ہے. ٹیکسیشن از another issue which has come up this year. اس سے پہلے واز انرجی جو تھوڑا بہت ایڈجسٹ ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ ایڈریس ہو رہا ہے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. اس میں بالکل پی ایم صاحب کی ایفرٹس ہیں اور اس میں سسٹم بھی ایفرٹ کر رہا ہے، بٹ اٹ از اگین دیر از گراؤنڈ ٹو کور ان دیٹ. نمبر 3 از دا جنرل کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس وچ ہیز جنرلی گون ہائی. اب ایشو کیا ہے کہ ہم جب یہ دیکھتے ہیں کہ 2021 کے اندر ہم نے ٹیکسٹائل کی جو ایکسپورٹ ہے وہ تقریباً $21 بلین ہٹ کی ہم نے. اٹ واز دا ہائیسٹ ایکسپورٹ آف پاکستان آف ٹیکسٹائل ایور. اس کے وہ کیوں تھی؟ وہ بیکاز ہم نے ایک پالیسی امپلیمنٹ کی تھی RCEP کی، ریجنلی کمپیریٹیو انرجی ٹیرف جو ہے. اس پالیسی کا فائدہ یہ ہوا کہ وی وینٹ ریئلی اکنامیکل ان دا مارکیٹ. ہماری الیکٹرک کاسٹ کافی کم ہو گئی بیکاز وہ مین کمپوننٹ ہوتا ہے چین کا. ٹیکسٹائل کی چین کا الیکٹرک جو ہے وہ مین کمپوننٹ ہے، وہ چاہے وہ کسی اسٹیج پہ بھی ہو. تو جب وہ پالیسی امپلیمنٹ ہوئی 3-3.5 سال، ہم نے دیکھا کہ وہ ایکسپورٹ جو ہے ہماری ود ان 3 ایئرز جو ہے وہ $1,500 سے 21 پہ آ گئی جو ہے. ٹھیک ہے، دیٹ مینس ایک بڑا سکسیزفل پالیسی. ایک فیکچولی وہ پروو ہوئی بات وہ. اس کے بعد وہ پالیسی جو ہے ڈیو ٹو ڈفرنٹ ریزنز، ویریس ریزنز اینڈ کنسٹرینس آف دا ڈونرز، وہ ہم اس کو نہیں مینٹین کر سکے جو ہے وہ، اور ہم اس کو وڈرا کرنا پڑ گیا. اس کے بعد ریٹ الیکٹریسٹی ہمارے آلموسٹ مور دین ڈبل ہو گئے. گیس کی قیمت بھی بڑھ گئی. میں نے ایسے انرجی آئی مین گیس اینڈ الیکٹرک بہت جی. سو اور میرے خیال میں ٹیکسٹائل میں سب سے پرابلم پانی کا بھی ہے. واز ڈیفینیٹلی ایڈڈ چیلنج، مگر اس کا میگنیٹیوڈ کم ہے. ٹھیک ہے، ریلیٹیو اس کے مقابلے میں. اب کیا ہے، جب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک پالیسی کامیاب ہے اور وہ پالیسی جو ہے اس نے ہمیں رزلٹ دیا ہے اور اس کے بعد وڈرا ہو جاتی ہے، اینڈ دین وی فال بیک ٹو $16 بلین اگین. پچھلے سال 16-30 سال سے 17 ہو جائے گی میرے خیال سے. ٹھیک ہے، تو دیٹ مینس کہ وی نو ویئر وی آر گوئنگ اینڈ ہمیں ایک فیکٹ اسٹیبلش ہو گیا. تو دیر از نو راکٹ سائنس ناؤ، اٹس ویری سمپل. ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں ٹیکسیشن کو کمپیریٹیو بنانا ہے کہ ہم اپنی ٹیکسیشن اس بریکٹ میں رکھیں جو ہم ٹیکس ایکسپورٹ نہ کریں اپنا، کہ ہم اپنے ایس ایم ایز کو یا اپنی انڈسٹری کو جو بھی، چاہے وہ LSM ہو یا ایس ایم ایز ہوں، وہ کمپیریٹیو ہو ٹیکس کے اندر، انرجی کے اندر اور ان ادر کاسٹ آف ڈوئنگ. جنید بھائی، یہ بات آپ جو کر رہے ہیں نا، میرا اپنے خیال ہے کہ 40 سال ثقافت تو مجھے ہو گئے اس میں. میرا خیال ہے کہ میں تو شروع سے ہر سال یہی سنتا آ رہا ہوں کہ ٹیکس کی GDP بڑھنا چاہیے، ٹیکس میں یہ ہونا چاہیے وہ. لیکن بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں، پرائم منسٹر سے بھی ہوتی ہے، وزیر خزانہ سے بھی ہوتی ہے، مطلب یہ بڑے بڑے لوگوں سے ہوتی ہے. اب بات یہ ہے کہ بڑے بڑے لوگوں میں آپ خود سمجھ جائیے گا، میں اس کو ڈیفائن نہیں کرنا چاہ رہا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری باتیں آپ ان کو بتاتے ہیں تو ان کی سمجھ میں کیوں نہیں آتی یہ ساری باتیں؟ دیکھیے، میں نے آپ کو عرض کیا ابھی شروع میں جب میں نے بات، یا کوئی ان کا ایشو ہے، کوئی ان کا ویژن ہے. میں نے آپ کو ابھی شروع میں عرض کیا کہ ایک SOP سیٹ ہے کہ بیفور دا بجٹ از پریزنٹڈ 3-4 months بفور دیٹ تمام ایسوسیشن اپنی پروپوزل دیتی ہیں جو کہ ہر دفعہ دی ہے. میں نے آپ کو پھر عرض کیا کہ اٹ از اے میٹر آف پرائیورٹی. ٹھیک ہے، اگر ہم اپنی پرائیورٹی کو، اگر ہم نے اپنی پرائیورٹی بنانی ہے ایکسپورٹ ڈریون گروتھ، تو ہماری ہر پالیسی اس کی الائنمنٹ میں ہوگی. ٹھیک ہے، اچھا جب میں ایکسپورٹ ڈریون گروتھ کی بات کرتا ہوں نا، تو میں اس میں یہ بھی ایڈ کروں گا کہ اس کے ایکسپورٹ کے ساتھ جو لوکل انڈسٹری ہے، جو کہ اس کی انٹیگریٹڈ انڈسٹری ہے، جو کہ اس کی چین انڈسٹری ہے، وہ بھی اس میں شامل ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اس کو اسکپ کرتے ہیں. بات ہے کہ الائڈ انڈسٹری اس میں لازمی ایگزیکٹلی. اچھا بالکل، ابھی جیسے کہ ابھی کچھ دیر پہلے EFS کی بات ہو رہی تھی. دیکھیں، EFS اسکیم جب لانچ ہوئی تھی آج سے کوئی 2-2.5 سال پہلے، جب وہ انہوں نے صحیح طرح اس کو امپلیمنٹ کیا تھا، 2 سال ہو گئے اس بات کو. 2014 میں ہوئی تھی نا؟ نہیں، 18 میں آئی تھی اور 21 میں اس کو سمجھے انہوں نے اس کو فل اسپیڈ میں امپلیمنٹ کیا. اس کو 22 کے اندر جو ہے جب یہ امپلیمنٹ ہوئی ہے تو اٹ ویری پریکٹیکل اینڈ اے ویری بیلنسڈ اسکیم. وائی؟ بیکاز اٹ ہیڈ کورڈ آل سائڈس. یہ لوکل انڈسٹری کو بھی کور کر رہی تھی کہ وہ لوکل پہ بھی ٹیکسز چارج نہیں کر رہی تھی، امپورٹ پہ نہیں کر رہی تھی. اب دیکھیں، میں آپ کو مثال دیتا ہوں. اگر فار ایگزامپل اگر ہم روڈ پہ ڈرائیو کر رہے ہیں اور چند لوگ ریش ڈرائیونگ کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہم سب کا لائسنس کینسل نہیں کر دیتے. جو ہے ہم ایڈمنسٹریٹ کرتے ہیں کہ ہم کہاں فالٹ ہے، اس فالٹ لائن کو ہم نکالتے ہیں. تو آئی وڈ سے کہ اٹ وڈ ہیو بین مائٹ ہیو بین بیٹر کہ ہم اس اسکیم کو اسی شکل میں لے کے جاتے جس میں یہ آئی تھی. یعنی مینس کہ لیول پلینگ فیلڈ ہوتا، لوکل انڈسٹری کو بھی جو پرچیزز ہوتی ہیں اس کو بھی ایڈوانٹیج ملتا، کسی کو نقصان نہ ہوتا. لیکن جنید صاحب، آپ یہ بھی جو دیکھیں گے کہ دس از ناٹ یور بجٹ، دس از ناٹ یور بجٹ، یہ IMF کا بجٹ ہے. اور IMF کو آپ ایسا کریں کہ نہیں، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن آپ جا کے IMF کو کنوینس کریں نا. یہ کیسے کر سکتے ہیں؟ ایک منٹ ذرا میں جی صاحب کو بات کر لوں. جی
देखें IMF, मैंने जैसे पहले ही बोला कि ये बजट सिर्फ आपने नहीं बनाया, इन सर्कमस्टांसेस में हमें इस चीज़ को अप्रिशिएट करना चाहिए कि गवर्नमेंट ने उनसे निगोशिएट किया, उनसे काफ़ी पहलू पे निगोशिएट किया, और जैसे पहले बात हुई कि 3 महीने पहले से इसकी तैयारी एसोसिएशंस में, फेडरेशन में, चैम्बर्स में जा करके उनको बताया कि हम ये चीज़ें करने जा रहे हैं। देखिए कोई भी बजट जब भी आता है ना, तो ऐसा नहीं हो सकता है कि हर तबके को, हर इंडस्ट्री को, हर ट्रेड को एक इस तरीके से होता है, सारों को खुश नहीं कर सकते, ऑब्वियसली नहीं कर सकते। अगर आप लोकल इंडस्ट्री के लिए बजट बनाएंगे तो एक्सपोर्टर नाराज होंगे, एक्सपोर्टर के लिए बनाएंगे तो लोकल। तो एक बैलेंस होना चाहिए। देखें आप किसी हाल में खुश नहीं होते, हमारी ये खसलत है, हम इंसान हैं, हम किसी भी हाल में खुश नहीं होते। आप अपने घर में भी रहते हुए नहीं खुश होते। देखें ये एक फैक्ट है, ये सुपर फैक्ट है। इस फैक्ट 11% सर देखिए इस सुपर फैक्ट को है ना, मेरा फिर वो फाइलर्स और नॉन फाइलर्स, देखिए फाइलर्स और उन पे जो सख्तियां हो रही हैं उस पे हम बात करेंगे। बार बार कहा जा रहा है कि ब्रेक लेना है, आपके बाद एड ज्यादा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर मजीद इस पे बात करते हैं। अच्छा अगर मुझसे